बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन किराम, मज़हब इस्लाम में तहारत यानी सफ़ाई और पाकी का बहुत ज़्यादा अहतमाम किया गया है। इस्लाम में जो भी इबादत हैं उनकी अदायगी के लिए इंसान का पाक व साफ़ होना ज़रूरी है। अगर इंसान के बदन पर कहीं निजासत लगी हुई है, कहीं गंदगी लगी हुई है, तो सबसे पहले उसके लिए ज़रूरी है कि वो उस गंदगी को पाक व साफ़ करे, फिर उसके बाद वो इबादत करने के लायक होगा। फ़िक़्ह की इस्तिलाह में निजासत की दो किस्में हैं, ज़ाहिरी निजासत या हुक्मी निजासत। हुक्मी निजासत को हदस के नाम से जाना जाता है। हदस की दो किस्में हैं, हदस अकबर यानी बड़ी नापाकी, इसमें इंसान पर गुस्ल फ़र्ज़ हो जाता है। दूसरा हदस असगर यानी छोटी नापाकी, इसमें इंसान के लिए वज़ू करना ज़रूरी होता है। नाज़रीन किराम, हदस अकबर यानी बड़ी नापाकी से पाक होने के लिए गुस्ल करना ज़रूरी होता है। लिहाजा आज की इस वीडियो में हम देखेंगे कि गुस्ल करने का तरीक़ा क्या है, गुस्ल के फ़राइज़, सुनन और मुस्तहब्बात क्या क्या हैं, और वो कौन सी चीज़ें हैं जिनसे गुस्ल करना फ़र्ज़ हो जाता है। क्योंकि गुस्ल बहुत अहम चीज़ है। हमारे बहुत सारे मुसलमान भाई ऐसे हैं जो समझते हैं कि सर पर पानी डालने और साबुन लगाने से गुस्ल हो जाता है, पाकी हासिल हो जाती है। लेकिन शायद उन्हें नहीं पता कि जब तक वो इस्लामी तरीक़े को फॉलो करके गुस्ल ना कर लें, उस वक्त तक वो पाक व साफ़ नहीं हो सकते। लिहाजा गुस्ल के ताल्लुक़ से जानना हमारे लिए बहुत ज़रूरी है ताकि हम अपने आप को पाक व साफ़ रख सकें। नापाक होने के बाद पाकी हासिल करने के लिए गुस्ल करने का हुक्म अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान पाक में दिया है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कुरान पाक में इरशाद फरमाता है, व इन कुंतुम जुनुबन फत्तहरू, यानी अगर तुम जुन्ब यानी नापाक हो जाओ तो पाकी हासिल करो यानी गुस्ल करो। गुस्ल तीन तरह के होते हैं, पहला गुस्ल फ़र्ज़, दूसरा गुस्ल सुन्नत और तीसरा गुस्ल मुस्तहब। यानी बाज़ दफ़ा इंसान पर गुस्ल करना फ़र्ज़ होता है, बाज़ दफ़ा इंसान पर गुस्ल करना सुन्नत होता है, और बाज़ दफ़ा इंसान पर गुस्ल करना मुस्तहब होता है। इंसान अगर नापाक है, जुनबी है, तो उस पर गुस्ल फ़र्ज़ है। ऐसे ही हैज़ व निफास से फारिग होने के बाद औरत पर गुस्ल फ़र्ज़ हो जाता है। हैज़ कहते हैं औरतों के मखसूस अय्याम जिनमें उन्हें पीरियड्स आते हैं, तो जब औरतें उनसे फारिग हो जाएं तो उन पर गुस्ल करना फ़र्ज़ हो जाता है। और निफास का मतलब होता है कि बच्चे की पैदाइश के बाद औरतों को जो खून आते हैं, जब वो खून बंद हो जाए तो उसके बाद औरत पर गुस्ल फ़र्ज़ होता है। ऐसे ही इंसान की शर्मगाह से शहवत के साथ अगर मनी यानी स्पर्म निकल जाए तो उससे भी इंसान पर गुस्ल फ़र्ज़ हो जाता है। अब आइए आते हैं गुस्ल मसनून की तरफ। चंद उमूर ऐसे हैं कि जिनकी अदायगी के लिए गुस्ल करना सुन्नत है। जैसे जुमे के दिन जुमे की नमाज अदा करने के लिए गुस्ल करना सुन्नत है। ऐसे ही ईद के दिन भी गुस्ल करना सुन्नत है, ईद उल अज़हा के दिन गुस्ल करना सुन्नत है, अरफा के दिन गुस्ल करना सुन्नत है, और ऐसे ही एहराम बांधते वक्त भी गुस्ल करना सुन्नत है। तीसरी चीज़ जो है वो गुस्ल मुस्तहब है। वक़ूफ़ अरफ़ात, वक़ूफ़ मुज़दलिफ़ा, हरम पाक की हाज़िरी, हुज़ूर सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की रोज़े की हाज़िरी, शब बरात, शब क़द्र, इसके अलावा और भी चंद मौक़े हैं कि जिन मौक़ों पर गुस्ल करना मुस्तहब होता है। इसके अलावा कोई भी आप नेक काम करने जाएँ तो उसके लिए गुस्ल करना ये अम्र मुस्तहसन है। नाज़रीन किराम, अब आइए देखते हैं कि गुस्ल करने का मसनून और मुस्तहब तरीक़ा क्या है। लेकिन आइए पहले गुस्ल को हम हुज़ूर सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की सीरत मुबारक से समझते हैं। उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा बयान करती हैं कि हुज़ूर ताजदार मदीना सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम जब गुस्ल जनाबत फरमाते तो पहले आप अपने दोनों हाथों को 3 बार गट्टों समेत धुलते, फिर उसके बाद दाएं हाथ से बाएं हाथ पर पानी डालकर इस्तिंजा फरमाते, फिर उसके बाद हुज़ूर सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम नमाज की तरह मुकम्मल वज़ू फरमाते थे। फिर आप सर पर पानी डालते और उंगलियों की मदद से पानी को बालों की जड़ों तक पहुंचाते थे। फिर जब देखते कि सर साफ़ हो गया है तो अपने सर पर 3 बार पानी डालते और अपने पाँव को धुल लिया करते थे। इसके अलावा दूसरी हदीस भी है जिनसे हमें मालूम होता है कि हुज़ूर सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम जब गुस्ल फरमाते तो वज़ू करने के बाद पहले 3 बार अपने दाएं कंधे पर पानी डालते थे, उसके बाद 3 बार अपने बाएं कंधे पर पानी डालते थे, उसके बाद फिर अपने सर पर पानी डाला करते थे। गुस्ल करने का मसनून और मुस्तहब तरीक़ा यह है कि सबसे पहले दिल में गुस्ल की नीयत कर लें, फिर दोनों हाथों को 3 बार गट्टों समेत धुलें, फिर शर्मगाह को धोएं, ख्वाह गंदगी लगी हो या ना लगी हो। फिर उसके बाद पूरे बदन पर कहीं भी कोई निजासत हो तो उसको दूर कर लें। फिर उसके बाद नमाज की तरह मुकम्मल वज़ू करें लेकिन पाँव ना धुलें। उस ज़माने में गुस्ल के दौरान जो पैर ना धुलने का हुक्म दिया गया, इसका मतलब ये था कि उस ज़माने में जब गुस्ल करते थे तो पानी पैर के पास जमा हो जाता था। लिहाजा हुक्म दिया गया कि गुस्ल के बाद वहाँ से दूसरी तरफ हो लें, फिर वहाँ पैर धुलकर आप बाहर हो जाएं। लेकिन आजकल जो हमारे यहाँ वॉशरूम बनाए जाते हैं उसमें आम तौर से पानी पैर के पास जमा नहीं होता। लिहाजा अगर कोई शख्स गुस्ल के दौरान पैर धुलना चाहे तो धुल सकता है। फिर उसके बाद तेल की तरह पानी को अपने पूरे बदन पर चिपड़ लें, ख़ास तौर पर सर्दियों के अय्याम में। फिर उसके बाद 3 बार दाहिने कंधे पर पानी डालें, फिर उसके बाद 3 बार बाएं कंधे पर पानी डालें, फिर सर पर और तमाम बदन पर पानी बहाएं।
इस तौर पर कि बदन का कोई भी हिस्सा ऐसा ना हो कि जहाँ पर पानी ना बहा हो, क्योंकि गुस्ल के दौरान अगर जिस्म का कोई भी ऐसा हिस्सा है जहाँ पर पानी ना बहाया गया तो गुस्ल मुकम्मल नहीं होगा। फिर गुस्ल की जगह से अलग हो जाएं और अगर अपने पाँव नहीं धुले थे तो अब अपने पाँव धो लें। हमें नहाने के लिए ऐसी जगह का इंतखाब करना चाहिए कि जहाँ पर किसी की नज़र ना पड़े, क्योंकि बिला वजह किसी के सामने सत्र खोलना ये हराम है। और अगर कहीं खुली जगह गुस्ल कर रहे हों तो मर्द हजरात के लिए ज़रूरी है कि वो अपने नाव से लेकर घुटने तक का हिस्सा जो सत्र कहलाता है उसे ढककर ही नहाएं। और अगर गुस्ल खाने में बरहना नहा रहे हों तो इस बात का ख्याल रहे कि क़िबला की जानिब ना तो चेहरा करें ना पीठ करें। नहाते वक्त औरत को तो और भी ज़्यादा एहतियात की ज़रूरत है। गुस्ल के दौरान गुफ्तगू ना करें और ना ही कोई दुआ पढ़ें। गुस्ल करने के बाद किसी तौलिए से अपने बदन को पोंछ सकते हैं। फिर उसके बाद अगर मकरूह वक्त ना हो तो 2 रकात नवाज नफल पढ़ना ये मुस्तहब है। नहाते वक्त औरत को तो और भी ज़्यादा एहतियात की ज़रूरत है। दौरान गुस्ल किसी किस्म की गुफ्तगू ना करें, कोई दुआ ना पढ़ें और नहाने के बाद तौलिए से अपने बदन को पोंछ सकते हैं। और अगर मकरूह वक्त ना हो तो 2 रकात नमाज नफल पढ़ना मुस्तहब है। नाज़रीन, गुस्ल में 3 चीज़ें फ़र्ज़ हैं जिनका ख्याल रखना हमारे लिए बहुत ज़रूरी है। अगर इसमें हल्की सी भी कमी आ गई तो यकीन जाने हमारा गुस्ल मुकम्मल नहीं होगा। गुस्ल का पहला फ़र्ज़ कुल्ली करना है और कुल्ली करने का तरीक़ा यह है कि मुंह के हर पुर्जे, हर गोशे में, होंठ से लेकर हलक की जड़ तक हर जगह पानी पहुंच जाए। अक्सर लोग ये जानते हैं कि मुंह में पानी को लेकर उगल देने को कुल्ली कहते हैं, लेकिन नाज़रीन सिर्फ ये कुल्ली करने का तरीक़ा नहीं है, बल्कि जब तक पानी मुंह के हर हिस्से तक ना पहुंच जाए उस वक्त तक कुल्ली नहीं होगी। अगर कोई शख्स इस तरह से कुल्ली करे कि बस पानी को मुँह में ले लिया फिर उगल दिया तो याद रखें इस तरह गुस्ल अदा नहीं होगा और ना ही इस तरीके से नमाज जायज़ होगी, बल्कि पानी को मुंह में रख कर मुंह के हर हिस्से तक पहुंचाना ये ज़रूरी है। गुस्ल का दूसरा फ़र्ज़ नाक में पानी चढ़ाना है, यानी नाक के नथनों में जहाँ तक नरम हिस्सा है वहाँ तक पानी को पहुँचाना ज़रूरी है। बाल बराबर भी जगह ना रह जाए वरना गुस्ल अदा ना होगा। इसी तरीके से अगर किसी के नाक में रीढ़ सूख गई है तो उसका छुड़ाना फ़र्ज़ है और साथ ही साथ नाक के बालों का धोना भी फ़र्ज़ है। गुस्ल का तीसरा फ़र्ज़ जो है वो तमाम बदन पर पानी बहाना है, यानी सर से लेकर पाँव तक इस तरह पानी डालना है कि बदन का कोई भी हिस्सा ऐसा ना हो कि जहाँ तक पानी ना पहुँचा हो। अगर बदन का कोई भी हिस्सा ऐसा रह गया जहाँ तक पानी नहीं पहुँचा तो आपका गुस्ल नहीं होगा। गुस्ल उसी वक्त होगा कि जब पूरे बदन के हर एक हिस्से तक पानी बह जाए। गुस्ल का तीसरा फ़र्ज़ तमाम बदन पर पानी बहाना, यानी सर से लेकर पाँव तक बदन का कोई भी ऐसा हिस्सा ना हो जहाँ तक पानी ना बह जाए। अक्सर लोग ये करते हैं कि सर पर पानी डालकर पूरे बदन पर हाथ फेर लेते हैं और समझते हैं कि गुस्ल हो गया, हालांकि ऐसा नहीं है। गुस्ल में बदन के तमाम हिस्से पर पानी बहाना ज़रूरी है, हाथ फेरना ज़रूरी नहीं है, बल्कि जब तक आप पानी नहीं बहाएंगे तब तक आपका गुस्ल पूरा नहीं होगा। हमारे बदन पर बाज़ आज़ा ऐसे हैं कि सिर्फ सर पर पानी डालने से वहाँ पर आसानी के साथ पानी नहीं पहुँचेगा, बल्कि हमें उनके लिए एहतियात की ज़रूरत है, वरना हमारा गुस्ल नहीं होगा। अब आइए देखते हैं कि वो जगहें कौन कौन सी हैं। सर के बाल अगर गुंधे ना हो तो हर बाल पर जड़ से नोक तक पानी बहाना ज़रूरी है, और अगर गुंधे हों तो मर्द पर फ़र्ज़ है कि उसको खोल कर बालों की जड़ों तक पानी पहुँचाएँ। औरत पर सिर्फ जड़ों को तर कर लेना ज़रूरी है, खोलना ज़रूरी नहीं है। लेकिन हाँ, अगर चोटी इतनी सख्त गुंधी है कि उनकी जड़ों तक आसानी के साथ पानी नहीं पहुँचेगा तो औरत के लिए भी ज़रूरी है कि अपनी चोटी को खोलकर बालों की जड़ों तक पानी पहुँचाएँ। इसी तरीके से ख़वातीन जो नाक में और कानों में ज़ेवर पहनती हैं, अगर उनके सुराख बंद ना हो तो उसमें पानी बहाना फ़र्ज़ है, और अगर सुराख तंग हो तो पानी डालने में ज़ेवर को हरकत दे वरना नहीं। इनके अलावा इंसान के जिस्म के वो तमाम हिस्से कि जहाँ पर बग़ैर हाथ लगाए पानी आसानी के साथ नहीं पहुँचेगा वहाँ तक पानी का पहुँचाना ज़रूरी है, वरना गुस्ल नहीं होगा। आम तौर से लोग सर पर पानी डालते हैं और अपने बदन के पूरे हिस्से पर अपना हाथ फेर लेते हैं और समझते हैं कि इस तरीके से बदन के हर हिस्से पर पानी बह गया, हालांकि हाथ फेरने से पानी बहा नहीं, बल्कि ये तो मसे हुआ। पानी उसी वक्त बहेगा जब आप बदन के हर हिस्से पर पानी बहाएंगे, वरना आपका गुस्ल नहीं होगा। इसी तरीके से भौं, मोछों और दाढ़ी के बाल का जड़ से नोक तक और उनकी खाल का धुलना ज़रूरी है। इसी तरीके से कान का ज़ाहिरी हिस्सा और सुराख के मुंह तक पानी पहुंचाना भी ज़रूरी है। इसके अलावा कान के पीछे बालों को हटाकर वहां पर पानी पहुंचाना भी ज़रूरी है। इसी तरीके से ठोड़ी और गले का जोड़ कि सर पे पानी डालने से यहाँ आसानी के साथ पानी नहीं पहुँचेगा, लिहाजा ज़रूरी है कि अपने सर को उठाकर इस हिस्से पर पानी बहाया जाए। इंसान की दोनों बगलें कि यहाँ भी आसानी के साथ पानी नहीं पहुँचेगा, लिहाजा ज़रूरी है कि अपने हाथ को उठाकर इस हिस्से पर भी पानी बहाया जाए। इसी तरीके से नाभ में भी आसानी के साथ पानी नहीं पहुँचता, लिहाजा ज़रूरी है कि उंगली लगाकर धोएं और वहाँ भी पानी पहुँचाएँ। इसी तरीके से जब हम बैठकर गुस्ल करते हैं तो रान और पिंडली का जोड़ जो है वहाँ तक भी पानी नहीं पहुँचता, लिहाजा ज़रूरी है कि अलग से वहाँ भी पानी बहाया जाए।
اس کے علاوہ مرد و عورت کو اپنی شرمگاہ کے ہر حصے پر مکمل طریقے سے پانی پہنچانا ضروری ہے۔ ایسے ہی خواتین کو اپنی ڈھلکی ہوئی پستان کو اٹھا کر اس کے نیچے والے حصے پر بھی پانی بہانا ضروری ہے، کیونکہ وہاں تک بھی آسانی کے ساتھ پانی نہیں پہنچتا۔ اس کے علاوہ حیض و نفاس سے فارغ ہونے کے بعد خواتین جو غسل کرتی ہیں تو وہ ایک پرانے کپڑے سے اپنی شرمگاہ کے اندر کے حصے سے خون کے اثر کو صاف کر لیں، ایسا کرنا مستحب ہے۔ اس کے علاوہ اگر کسی زخم پر پٹی بندھی ہو کہ اس پٹی کو کھولنے میں ضرر یا نقصان کا خطرہ ہے، یا اس کے علاوہ انسان کے بدن پر کوئی جگہ ایسی ہے کہ وہاں پر کسی بیماری یا درد کی وجہ سے پانی نہیں بہا سکتے، تو اس صورت میں اس حصے کا مسح کافی ہے، اور اگر اس حصے پر پٹی بندھی ہوئی ہے تو اس پٹی کے اوپر مسح کر لیں گے، لیکن اس بات کا خیال رہے کہ پٹی ضرورت سے زیادہ نہ رکھی جائے ورنہ مسح کافی نہ ہوگا۔ مثال کے طور پہ انسان کے ہاتھ میں چوٹ لگی ہے اور پٹی گولائی میں باندھی گئی ہے، تو جو چوٹ کے اوپر کی پٹی ہے وہاں پر مسح تو کافی ہوگا، لیکن جو جسم کا صحیح حصہ ہے اس حصے کے اوپر سے پٹی کو کھول کر وہاں پانی بہانا ضروری ہوگا۔ لیکن اگر پٹی کو کھولنے میں دشواری ہے، دقت ہے، تو اس حصے پر بھی مسح کر لیں، کافی ہو جائے گا۔ اسی طریقے سے کسی شخص کو زکام یا آشوب چشم وغیرہ ہو اور اسے یہ ظن غالب ہو کہ اگر سر سے نہائے گا تو اس کی بیماری میں مزید اضافہ ہو جائے گا، تو اسے چاہیے کہ کلی کرے، ناک میں پانی چڑھائے، گردن سے نہا لے اور بقیہ سر کے حصے پر بھیگا ہوا ہاتھ پھیر لے، غسل ہو جائے گا، اور ٹھیک ہونے کے بعد سر بھی دھو ڈالے، دوبارہ پورے غسل کے اعادے کی ضرورت نہیں ہے۔ اسی طریقے سے خواتین جو گھریلو کام کرتی ہیں، عام طور سے ایسا ہوتا ہے کہ آٹا گوندھنے کے بعد اس کے کچھ ذرات ان کے ناخنوں میں لگ جاتے ہیں، تو اگر غسل کرنے کے بعد انہیں ان کے ناخنوں میں آٹا دکھائی دے، اس سے کوئی دقت نہیں ہے، اس جگہ کو دھو لیں اور جو نمازیں اس سے پہلے پڑھی ہیں وہ ہو گئیں۔ غسل میں جسم کے ہر حصے پر پانی کا پہنچانا ضروری ہے۔ اگر کسی نے کوئی ایسی چیز استعمال کی جو پانی کو اس کے جسم تک پہنچنے میں رکاوٹ بن رہا ہے تو غسل نہیں ہوگا۔ مثال کے طور پر بعض خواتین جو نیل پالش کا استعمال کرتی ہیں، انہیں معلوم ہونا چاہیے کہ نیل پالش کی تہ جسم پر جم جاتی ہے، جس کی وجہ سے پانی اس کے نیچے تک نہیں پہنچتا، اور مسئلہ یہ ہے کہ دوران غسل جسم پر اگر سوئی کے سرے کے برابر بھی جگہ باقی رہ جائے گی تو غسل نہیں ہوگا، لہٰذا انہیں وضو یا غسل سے پہلے ناخنوں پر جمی ہوئی نیل پالش کو صاف کرنا ضروری ہے، اور یہی حکم لپسٹک کا بھی ہے۔ لیکن اگر نیل پالش یا لپسٹک کا جرم پانی کو جسم تک پہنچنے میں نہ روکے تو اس صورت میں نیل پالش اور لپسٹک کا حکم وہی ہوگا جو حکم مہدی کے جرم کا ہے، لہذا اس میں کوئی دقت نہیں ہے۔ ناظرین، اب آئیے دیکھتے ہیں کہ غسل کی سنتیں کیا کیا ہیں۔ سب سے پہلے غسل کی نیت کر کے پہلے دونوں ہاتھ گٹوں تک 3 بار دھوئیں، پھر استنجے کی جگہ دھوئیں، خواہ نجاست ہو یا نہ ہو، پھر بدن پر جہاں کہیں نجاست ہو اس کو دور کریں، پھر نماز کی طرح وضو کریں مگر پاؤں نہ دھوئیں۔ ہاں، اگر کسی چوکی، تختے یا پتھر پر نہائیں تو پاؤں بھی دھو لیں، پھر بدن پر تیل کی طرح پانی کو چپڑ لیں، خصوصاً جاڑے کے ایام میں، پھر 3 مرتبہ دائیں موڑھے پر پانی بہائیں، پھر 3 مرتبہ بائیں موڑھے پر پانی بہائیں، پھر سر پر اور تمام بدن پر پانی بہائیں، پھر جائے غسل سے الگ ہو جائیں۔ اگر وضو کرنے میں پاؤں نہیں دھوئے تھے تو اب دھو لیں، اور نہانے میں قبلہ کی جانب منہ نہ کریں، اور تمام بدن پر ہاتھ پھیریں اور ملیں، اور ایسی جگہ نہائے کہ کوئی نہ دیکھیں، اور اگر یہ نہ ہو سکے تو ناف سے لے کر گھٹنے تک کا سطر ضروری ہے، کیونکہ بلا ضرورت کسی کے سامنے سطر کھولنا حرام ہے۔ اور اگر کسی بند جگہ غسل کر رہا ہو جہاں اسے اس بات کا یقین ہو کہ کوئی نہیں دیکھ رہا ہے تو وہ برہنہ ہو کر غسل کر سکتا ہے۔ عورتوں کے لیے بہتر ہے کہ وہ بیٹھ کر نہائیں۔ غسل کے دوران کسی قسم کا کوئی کلام نہ کریں اور نہ ہی کوئی دعا پڑھیں۔ اگر کوئی شخص بہتے پانی یا نہر میں نہایا تو اس میں تھوڑی دیر رکنے سے 3 بار دھونے، ترتیب اور وضو، یہ ساری سنتیں ادا ہو جائیں گی۔ اسے اس بات کی بھی ضرورت نہیں کہ وہ اپنے ہاتھ کو 3 بار حرکت دے، لیکن ہاں، اگر وہ کسی تالاب وغیرہ میں غسل کر رہا ہے تو اس کے لیے ضروری ہے کہ وہ اپنے ہاتھ اور اپنے پیر کو 3 بار حرکت دے یا 3 بار جگہ بدل لے، تو اس سے ساری سنتیں پوری ہو جائیں گی۔ ناظرین، اب آئیے دیکھتے ہیں کہ کن چیزوں سے غسل فرض ہوتا ہے۔ منی یعنی اسپم کا اپنی جگہ سے شہوت کے ساتھ جدا ہو کر نکلنے پر غسل فرض ہو جاتا ہے۔ اسی طریقے سے احتلام، جسے نائٹ فال کہتے ہیں، اس سے بھی غسل فرض ہو جاتا ہے۔ احتلام یعنی سوتے سے اٹھا اور بدن یا کپڑے پر تری پائی اور اس تری کے منی یا مزی ہونے کا یقین یا احتمال ہے تو اس پر غسل واجب ہے، گرچہ خواب یاد نہ ہو۔ اسی طرح ہم بستری کرتے وقت مرد کی شرمگاہ کا سرا، جسے حشفہ کہا جاتا ہے، عورت کے آگے یا پیچھے یا مرد کے پیچھے داخل ہونا دونوں پر غسل واجب کرتا ہے، شہوت کے ساتھ ہو یا بغیر شہوت کے، انزال ہو یا نہ ہو۔ اور اگر کسی شخص نے خواب دیکھا لیکن منی کا خروج نہیں ہوا اور اس کے کپڑوں پر اس کے اثرات بھی نہیں ہیں تو اس پر غسل واجب نہیں ہوگا۔ کوئی شخص اگر احتلام یعنی سوتے سے اٹھا
اور اس نے اپنے بدن یا کپڑے پر تہی پائی تو اگر اسے اس بات کا یقین ہے کہ وہ منی یا مزی ہے تو اس پر غسل واجب ہے، اور اگر اسے اس بات کا یقین ہے کہ یہ نہ منی ہے نہ مزی بلکہ پسینہ یا کچھ اور ہے تو اس پر غسل واجب نہیں ہوگا۔ اور اگر منی نہ ہونے پر یقین ہے اور مزی ہونے پر شک ہے تو اگر خواب میں احتلام ہونا یاد نہیں ہے تو غسل واجب نہیں ہے، لیکن اگر خواب میں احتلام ہونا یاد ہے تو غسل واجب ہو جائے گا۔ اسی طریقے سے اگر کسی شخص کو احتلام ہوا اور اسے کپڑے پر کوئی اثر نظر نہیں آ رہا تو اس پر غسل واجب نہیں ہوگا۔ اسی طریقے سے کسی شخص نے خواب دیکھا، منی باہر نہ نکلی تھی کہ اس کی آنکھ کھل گئی، اس نے فوراً اپنے آلے کو پکڑ لیا کہ کہیں منی باہر نہ آ جائے، پھر اس کے بعد جب تیزی جاتی رہی تو اس نے چھوڑا اور منی اس کے آلے سے باہر آ گئی تو اس سے بھی غسل واجب ہو جائے گا، کیونکہ منی کا خروج اپنی جگہ سے شہوت کے ساتھ ہوا تھا۔ موت کی وجہ سے بھی میت کو غسل دیا جاتا ہے، لیکن جو لوگ جہاد کرتے ہوئے شہید ہوئے انہیں غسل نہیں دیا جائے گا۔ عورت کے مخصوص ایام یعنی حیض سے فارغ ہونے کے بعد اور نفاس یعنی خواتین کو جو خون بچے کی پیدائش کے بعد آتا ہے اس کے ختم ہو جانے کے بعد عورت پر غسل واجب ہو جاتا ہے۔ اس کی دلیل حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی یہ حدیث ہے۔ آپ ارشاد فرماتے ہیں کہ جب تمہارا حیض ختم ہو جائے تو غسل کرو اور نماز پڑھو، اور فرمان باری تعالیٰ ہے فَإِذَا تَطَهَّرْنَ، یعنی جب وہ حیض سے غسل کرنے کے بعد پاک و صاف ہو جائیں۔ کسی شخص پر اگر چند غسل ہوں تو سب کی طرف سے ایک ہی غسل کافی ہوگا، ہر ایک کے لیے اسے الگ الگ غسل کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ اسی طریقے سے اگر کوئی خاتون ناپاک ہوئی اور غسل کرنے سے پہلے اسے حیض آ گیا تو اب چاہے تو وہ ابھی غسل کر لے یا حیض ختم ہونے کے بعد غسل کرے، کیونکہ مکمل پاکی تو اسے حیض ختم ہونے کے بعد ہی حاصل ہوگی۔ کسی ناپاک شخص نے جمعہ یا عید کے دن غسل جنابت کیا اور اس نے جمعہ یا عید کی نیت بھی کر لی تو اسی غسل سے وہ جمعہ اور عید بھی ادا کر سکتا ہے، اب اسے الگ سے اس کے لیے دوبارہ غسل کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ جس پر غسل واجب ہے اسے چاہیے کہ نہانے میں تاخیر نہ کرے، کیونکہ حدیث پاک ہے حضور تاجدار مدینہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ جس گھر میں ناپاک شخص ہو اس گھر میں رحمت کے فرشتے نہیں آتے، اور اگر اتنی تاخیر کر چکا کہ نماز کا آخری وقت آ گیا تو اب تو اس پر نہانا فرض ہے، اب تاخیر کرے گا تو گنہگار ہوگا۔ اگر کوئی شخص ناپاکی کی حالت میں کھانا کھانا یا اپنی بیوی سے قریب ہونا چاہتا ہے تو اسے چاہیے کہ پہلے وضو کر لے، ہاتھ منہ دھو لے یا کلی کر لے، اور اگر ایسے ہی کھا پی لیا تو گنہگار نہیں ہوگا، لیکن ایسا کرنا محتاجی لاتا ہے۔ اور اگر وہ ناپاک شخص بغیر نہائے یا بغیر وضو کیے اپنی بیوی سے جماع بھی کر لے تو اس سے وہ گنہگار نہیں ہوگا، لیکن ایسے شخص کو بغیر نہائے بیوی سے قریب نہیں ہونا چاہیے۔ اگر کوئی شخص رمضان کی راتوں میں ناپاک ہوا تو اسے چاہیے کہ وہ طلوع فجر سے پہلے نہا لے کہ روزے کا ہر حصہ جنابت سے خالی ہوگا، اور اگر کوئی شخص نہ نہائے تو اس سے روزے پر کوئی فرق نہیں پڑے گا، مگر مناسب یہ ہے کہ غرغرہ اور ناک کے نرم حصے تک پانی چڑھا لیں، کیونکہ یہ کام روزے میں نہ ہو سکیں گے۔ اور اگر نہانے میں اتنی تاخیر کی کہ دن نکل آیا نماز قضا کر دی تو یہ تو اور دنوں میں بھی گناہ ہے، رمضان میں تو اور بھی زیادہ گناہ ہوگا۔ جس کو نہانے کی ضرورت ہو اسے مسجد میں جانا، طواف کرنا، قرآن پاک کی تلاوت کرنا، قرآن پاک چھونا یا اس کے جلد یا حاشیے کو چھونا، یا قرآن پاک کو چھوئے بغیر دیکھ کے پڑھنا یا دیکھے بغیر زبانی پڑھنا، یا کسی آیت کا لکھنا یا آیت کی تعویذ لکھنا، یا کوئی ایسی تعویذ یا انگوٹھی چھونا یا پہننا جن میں مقطعات کے نقش ہوں، یہ سب حرام ہے۔ لیکن اگر اس نقش کو کسی کپڑے سے لپیٹ دیا جائے یا موم جامہ کر دیا جائے تو اسے ناپاکی کی حالت میں بھی پہنا جا سکتا ہے۔ ہاں، ناپاکی کی حالت میں قرآن پاک کو سننے میں کوئی حرج نہیں ہے۔ اگر قرآن مجید جزدان میں ہے تو اسے ہاتھ لگانے میں کوئی حرج نہیں ہے۔ اسی طریقے سے کسی ایسے رومال یا کپڑے سے جس کا تعلق نہ اس شخص سے ہو نہ قرآن پاک سے ہو تو اس کپڑے سے قرآن پاک کو پکڑنے میں کوئی حرج نہیں ہے۔ کرتے کی آستین، دوپٹے کا آنچل یا چادر کا ایک حصہ جو اس کے کندھے پر ہے، ان چیزوں سے قرآن پاک کو پکڑنا حرام ہے، کیونکہ یہ سب اس شخص کے تابع ہیں۔ ہاں، اگر کسی ایسے کپڑے سے قرآن پاک کو پکڑ رہا ہے جس کا تعلق نہ تو اس سے ہو اور نہ ہی قرآن سے ہو تو پھر یہ جائز ہوگا۔ اگر ناپاکی کی حالت میں قرآن کریم کی آیت کو دعا کی نیت سے یا تبرک کے لیے جیسے بسم اللہ الرحمن الرحیم، یا ادائے شکر کے لیے، یا پریشانی کی خبر سن کے انا للہ و انا الیہ راجعون، یا چھینک کے جواب میں الحمدللہ رب العالمین کہا، یا ثنا کی نیت سے کسی نے سورہ فاتحہ پڑھی یا آیت الکرسی پڑھی یا سورہ حشر کی اخیر کی تینوں آیتیں پڑھیں اور اس کی نیت قرآن پاک کی تلاوت نہ تھی تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے۔ ناظرین کرام، غسل کے تعلق سے چند باتیں اور چند مسائل میں نے آپ کے سامنے پیش کیے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ پاک ہمیں ان سب پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمیں صراط مستقیم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ استغفر اللہ ربی من کل ذنب و اتوب الیہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔